माई लिटिल गर्ल बाय हरबली एपिसोड नंबर 53। वो सुबह से ऑफिस के बाहर खड़ा उसका इंतजार करके थक चुका था। वो कभी एक नज़र अपनी घड़ी पर डालता तो कभी रोड पर। वो दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रही थी। इंतजार करके अब उसे गुस्सा आने लगा था। चेहरे की रंगत सुर्ख हुई थी। उसे लफ्ज़ इंतजार से सख्त नफरत थी जो आज उसे करना पड़ रहा था। तंग आकर उसने नाया को कॉल की और नमल का पूछा। उसने बताया कि वो अभी तक सो रही है। सर पे सवार वो सबक से उठ गया। शायद वो कल रात के बाद सुकून में थी इसलिए अभी तक सो रही थी। कॉल काटते हुए अपने ऑफिस में चला गया। रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा वो अपने गले में डाले लॉकेट को उतार कर हाथ में पकड़े हुए था। उसने दाएं हाथ का अंगूठा स्प्लेट नुमा लॉकेट पर फेरा। आई मिस यू डूड, आई रियली मिस यू। मैं बहुत याद करता हूँ आपको। आपको पता है आपकी शान को बहुत सलील करता हूँ मैं। कभी कभी वो इतना तंग आ जाता है कि घर से निकल जाता है। वो मुस्कुराया था और कहता है कि आपकी वजह से छोड़ रहा हूँ मुझे, वरना जो मेरी हरकतें हैं जान से मार देता मुझे। बहुत गुस्सा करता है, शायद आपकी तरह। नहीं, आपकी तरह तो मैं हूँ ना आपकी तरह। वो कहता है कि मैं बिल्कुल आपकी तरह हूँ। अगर मैं उससे नाराज़ हो जाऊँ तो वो तब तक खाना नहीं खाता जब तक मुझे ना खिला ले। वो बिल्कुल एक बाप की तरह मेरा ख्याल रखता है। मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ डूड, लेकिन मैं उससे बहुत नाराज़ हूँ। उसका लहजा अब खफा खफा सा था। वो कितने दिन से कनाडा में है। उसने एक बार भी कॉल करके मेरा नहीं पूछा, और तो और मेरे किसी मैसेज का जवाब भी नहीं दिया। आज भी मैंने एक वीडियो भेजी उससे, पर अभी तक सीन नहीं की उसने। मैं दुआ कर रहा हूँ कि वो मुझसे बच जाए, बल्कि कोशिश करूँगा कि वो मुझसे बच जाए। भला इससे कौन करता है? शेहराम के साथ। उसे पता है कि मुझे उसकी आदत है, लेकिन फिर भी। दरवाजे पर दस्तक होने की आवाज़ ने उसे अपनी तरफ मतवजा किया। हाथ में पकड़े लॉकेट को लबों से लगाए उसने गले में डाला और लैपटॉप पर कोई काम करने में मसरूफ़ हो गया। कम इन। इजाज़त मिलने पर अल्तमश अंदर आया। शायद भाग के आया था वो, इसलिए उसका सांस फूला हुआ था। सर, वो आ गई हैं। उसके लबों के कोने गहरी मुस्कुराहट में डले। लैपटॉप को बंद करता हुआ शीशे की दीवार के पास भागा। हवा से उड़ते दुपट्टे को वो मुश्किल संभाले वो अंदर की तरफ आ रही थी। अपनी हथेली से शीशे पर दबाव डाले इसने निचले लब के कोने को दांतों तले दबाया और नीचे की तरफ भागा। ऑफिस के सारे एम्प्लॉयज़ ने सीढ़ियों की तरफ देखा, जहाँ वो कफ लिंक्स को फोल्ड करता, शर्ट के ऊपर वाले 2 बटन खोलते, जेल से सेट हुए बालों को उंगलियों से बिखेरते तेज़ी से नीचे उतर रहा था। गले में झूलता लॉकेट उसकी शख्सियत को चार चांद लगा गया। खुशी के मारे वो निचले होंठ को दांतों तले कुचल रहा था। वो ऑफिस के दरवाजे से भी काफ़ी दूर थी जब वो भागता हुआ उसके पास पहुंचा। तेज हवा उन दोनों के चेहरे से टकराई। उसने मुस्कुराते हुए नमल की तरफ देखा जो उसके बिखरे से हुलियों का बगौर चाय ले रही थी। मैं जानता था तुम ज़रूर आओगी। दोनों घुटनों पे हाथ रखे वो अपनी फूलती सांसों पर काबू पाने की कोशिश करते बोला। इस हालत में तुम ऑफिस आते हो? शहराम ने अपने पूरे वजूद पर नजर डाली। क्यों, क्या है मेरी हालत को? ऐसे लग रहा है जैसे नवाब साहब ऑफिस में काम करने नहीं, ऑफिस का काम देखने आए हों। अरे छोड़ो ना ये सब, तुम भी कौन सी बातों में पड़ गई। वो मैं कह रहा था कि मुझे यकीन था कि तुम ज़रूर आओगी। तुम्हें पता है कितना इंतज़ार किया मैंने तुम्हारा। एक बार तो मुझे बहुत गुस्सा आया। अगर अनाया ना बताती कि तुम सो रही हो तो मैं तुम्हें उठा के ले आता। मैं नमल हयात हूँ मिस्टर शहराम अली शाह, कोई सड़क पे गिरा सिक्का नहीं जिसे तुम उठा लोगे। क्या तुम मुझे भिखारी कहने की कोशिश कर रही हो? शहराम ने उस सदमे से कहा। शुक्र है तुम समझ गए। अब हटो मेरे रास्ते से, मुझे सर से मिलना है। सर? सर से क्यों मिलना है तुम्हें? तुम्हें इससे मतलब? अरे मतलब है ना, सर ऑफिस में होंगे तो उनसे मिलोगी। सर तो यहाँ। सच उसके मुंह से निकलते निकलते रह गया। मेरा मतलब है कि तुम मुझे बता दो, मैं उन्हें बता दूंगा। मैं भला तुम्हें क्यों बताने लगी? मेरा अपना मुंह है जिससे मैं बोल सकती हूँ। और सर इतने बेवकूफ़ नहीं है कि तुम्हारी बातों पर यकीन कर ले। अब हटो यहाँ से। अल्तमश भागता हुआ शहराम से कुछ फासले पर खड़ा हुआ। भागने की वजह से उसका सांस भी फूल चुका था। शेहराम ने उससे नीचे खड़ा रहने के लिए कहा था ताकि अगर नमल आए तो उससे फ़ौरन बताए। नमल आगे बढ़ने लगी जिस शेहराम ने दोनों बाहें फैलाए उसका रास्ता रोका। अच्छा, तुमने मेरे बारे में कुछ सोचा? फिर उसने बात का रुख दूसरी जानब मोड़ा ताकि वो अंदर ना जा सके, क्योंकि उसे सर से कोई बात करनी थी। पर उससे क्या मालूम कि जिस सर से वो बात करना चाहती है उसके सामने खड़ा है। नमल ने आंखों को छोटा करते शेहराम की तरफ देखा। देखो, मैं एक बहुत अच्छा लड़का हूँ। यकीन नहीं आता तो इससे पूछ लो। शहराम ने पास करे अल्तमश को अपनी तरफ खींचा। हाँ, छप्पर के गवार डड्डू। अल्तमश का कहका बुलंद हुआ और वो हंसता चला गया। शहराम ने एक नज़र अल्तमश पर डाली और दूसरी नमल पर। क्या कहा तुमने? मैं समझा नहीं तुम्हारी बात का मतलब। अकल ना हो तो मुझे। नमल, क्या तुम मुझे बेवकूफ़ कहने की कोशिश कर रही हो? अरे वाह साइको बॉय, तुम बहुत इंटेलिजेंट हो। शुक्र है तुम्हें समझ के। अच्छा सुनो, सर को बता देना कि मैं कुछ दिन तक ऑफिस नहीं आ पाऊंगी। अनाया की शादी है ना, इसलिए। अगली बार मिले तो शक्ल गुम रखना अपनी। अल्लाह हाफिज़। वो अपनी दबी दबी हंसी पे काबू पाते तो उंगलियों से उसे सल्यूट करती चली गई। अरे कहाँ जा रही हो नमल? सुनो तो क्या तुम मेरे लिए नहीं आई थी? ये बताने आई थी? अच्छा सुनो तो, वो उसका मतलब तो बताती जाओ। जो तुमने कहा क्या था वो? हाँ याद आया। पापड़ के गवा लड्डू। इसका क्या मतलब था? अल्तमश का कहका मज़ीद बुलंद हुआ।
ओ माय गॉड शेहराम सर, प्लीज़ चुप हो जाएं, मैं इससे ज़्यादा नहीं हंस सकता। शेहराम ने अल्तमश को कॉलर से पकड़े अपने सामने किया। अरे वाह अर्तुगल, तुझे बड़ी हंसी आ रही है आजकल। नहीं नहीं तो सर, बिल्कुल भी नहीं। चल शाबाश, जान प्यारी है तब जल्दी से बोल कि वो जो कह के गई उसका मतलब क्या है। शेहराम ने अल्तमश का कॉलर छोड़े अपने हाथ छाड़े। सर वो अल्तमश हाथ बांधे सर झुकाए बिल्कुल अलर्ट होकर उसके सामने खड़ा था। अर्तुगल बेटा बोलो, जान तो प्यारी है ना तुम्हें? जी सर प्यारी है, इसलिए तो नहीं बोल रहा। क्या तुमने कुछ कहा? सर वो मैं कह रहा था कि ना तो इस वक्त मेरे पास बेल्ट प्रूफ जैकेट है और ना ही हेलमेट। मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ उसका मतलब जानना है। सर मतलब कुछ ऐसा है कि मुझे उसकी ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि जवाब जानने के बाद मेरे ज़िंदा रहने की कोई गारंटी नहीं है। और ये बात तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो? सर मतलब भी कुछ कुछ ऐसा है। अच्छा मैं तुम्हारे ज़िंदा रहने की गारंटी देता हूँ। चलो शाबाश, अब बोलो। सर वो मैं अर्तुगल बेटे, तुम जिंदा तो रहना चाहते हो ना? शेहराम ने प्यार से उसका गाल सहलाते पूछा। सर मेरे डैड अक्सर मीटिंग के सिलसिले में पाकिस्तान जाया करते थे। मैंने उनके मुंह से ये अल्फाज बहुत बार सुने हैं। सर ये पाकिस्तानी कहावत है, लोग अक्सर इस कहावत का इस्तेमाल दिल की भड़ास निकालने के लिए करते हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए अर्तुगल, इसका मतलब बताओ। मतलब शेहराम एक बार फिर सीआईडी ऑफिसर की एक्टिंग पर उतर आया। अगर मैंने उन्हें बता दिया कि वो उन्हें एक गंदा तालाब बोल कर गई हैं तो ये तो मेरी जान ले लेंगे। ऐसा करता हूँ, साथ ब्यूटीफुल लगा देता हूँ। हाँ ये ठीक है, ऐसे में गुस्सा कम आएगा। सर इसका मतलब है कि छप्पर यानी अ ब्यूटीफुल डर्टी पॉन्ड और डड्डू यानी अ फ्रॉग, यानी कि एक खूबसूरत गंदे तालाब का गवाह एक मेंढक ही हो सकता है। अल्तमश ने एक रोबोट की तरह एक ही सांस में जल्दी जल्दी बोल दिया। मतलब उसने मुझे दी ग्रेट शेहराम अली शाह को एक गंदा तालाब बोला। शेहराम ने अल्तमश की तरफ देखे सदमे और हैरत से मुंह खोला। सर उन्होंने पहले मुझे एक मेंढक बोला और फिर आपको एक खूबसूरत गंदा तालाब कहा। भला किसी की क्या जरूरत कि वो दी ग्रेट शेहराम अली शाह को पहले एक मेंढक, मेरा मतलब कि खूबसूरत गंदा तालाब बोले। आप इग्नोर मारे सर, आखिर मेरी भी कोई अहमियत है, मैंने भी तो मैनेज किया है ना। आप मेरी तरफ देखे, छोड़े ये सब। देख हरतुगल के बच्चे, इस वक्त मेरा पारा सातवें आसमान पर है। जान प्यारी है तो निकले यहाँ से। और याद रखना, कल ऑफिस का काम ख़त्म होने के बाद हर शाम तो मुझे इन पाकिस्तानी कहावतों का मतलब अच्छे से समझाओगे। अब दफ़ा हो जाए यहाँ से। अल्तमश एक मिनट भी ज़ाया किए बगैर अपनी गाड़ी में बैठा और वहाँ से निकल गया। वो फजर की नमाज़ पढ़ के सो गया था। पूरा दिन और पूरी रात गुजर चुकी थी, वो अभी तक सो रहा था। इतने अरसे के बाद वो सुकून में था। माथे पर बाल डाले उसने बेड पर हाथ मारा और फ़ौरन से आंखें खोली। वहाँ कोई नहीं था। आरुष, आरुष, आरुष कहाँ हो तुम? वो पागलों की तरह पूरे कमरे में देखते चीख रहा था। वॉशरूम के दरवाजे पर उसने ज़ोर से दस्तक दी मगर वो खुला था। वो मुझे छोड़ के नहीं जा सकती। वो मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहा हूँ। वो ऐसा नहीं करेगी। और वो भला ऐसा क्यों करेगी? वो भागता हुआ कमरे से बाहर निकला और पूरे हाल में नजर दौड़ाई। वहाँ कोई नहीं था। आरोश, आरोश, उसने एक बार फिर बुलंद आवाज़ में उसका नाम पुकारा। शयान को चीखता देख वो भागती हुई किचन से बाहर निकली और उसके सामने आकर खड़ी हुई। जी। खौफ से उसका पूरा वजूद कँपकँपा रहा था, आंखों में आंसू थे। वो डरी सहमी एक नज़र उसके चेहरे को देखती और फ़ौरन नसें फेर लेती। शयान ने बगैर कुछ कहे उसे खुद में भींच लिया। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि आरोश को अपनी पसलियाँ टूटती हुई महसूस हुई। कब से बुला रहा हूँ मैं तुम्हें? एक बार बोल नहीं सकती थी कि किचन में हूँ मैं? तुम्हें पता है कितना डर गया था मैं? ऐसे लग रहा है कि जैसे मर के जिंदा हुआ हूँ। इतना भी क्या ज़रूरी काम था कि तुम्हें सुबह सुबह उठना पड़ा? क्यों निकली और तुम कमरे से, वो भी मुझे बताए बगैर? सांस नहीं आ रहा था मुझे। मुझे लगा तुम आपको लगा हम आपको छोड़ के चले गए। आरुष ने उसके सीने से चेहरा निकाले उसकी सब आंखों में देखते कहा, तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकती, समझी? कभी भी नहीं छोड़ के जा सकती। मैं तुम्हारी जान ले लूँगा अगर तुमने ये अल्फाज दोबारा अपने मुँह से निकाले। वो अपनी उंगलियां उसके बाजू में गाड़े उसे झंझोड़ रहा था। इश्क सवाल है अरोज शाहजादी, और मेरा सवाल इस वक्त अरोज पे है। कोशिश भी ना करना मुझे छोड़ के जाने की। तुम ज़मीन की सातवीं तह में हुई या सातवीं आसमान में, मैं तुम्हें वहाँ से भी ढूंढ निकालूंगा। उसका लहजा दीवानावार था। वो कहीं से भी उस रात वाला शियान नहीं लग रहा था जिसकी आंखों में नमी थी, जिसका लहजा मोहब्बत से सरशार था। हर लफ्ज़ में नरमी का अक्स था। शियान,
درد ہو رہا ہے ہمیں، چھوڑیں پلیز۔ ہم آپ کو کیوں چھوڑ کے جائیں گے؟ ہمیں آپ سے ڈر لگ رہا ہے۔ آپ وہ والے شیان نہیں لگ رہے، آپ ہمارے شیان نہیں لگ رہے۔ سرمئی آنکھیں آنسوں سے بھر چکی تھی۔ اس نے خود میں ہمت پیدا کرتے شیان کے ارد گرد اپنے بازو کا حصار باندھا۔ میں نے تمہیں پھر سے ڈرا دیا کیا؟ آئی ایم سوری، معاف کر دو اپنے شیان کو۔ شیان اس کے لرزتے وجود کو خود میں بھینچے کہا۔ شیان، ہمیں ڈر لگتا ہے آپ سے بہت جب آپ یہ والے شیان بنتے ہیں۔ وہ آپ سو رہے تھے، ہمیں لگا آپ کو بھوک لگ رہی ہوگی تو ہم کچن میں آ گئے۔ ہمیں آپ کی آواز سچ میں سنائی نہیں دی۔ اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ آپ ایسے غصہ کریں گے تو آئی سویئر ہم کبھی بھی روم سے باہر نہیں نکلتے۔ آئی ایم سوری، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب تم مجھے بتائے بغیر روم سے باہر نہیں نکلو گی۔ جب میں اٹھوں گا تو میرے ساتھ اٹھو گی۔ شیان نے اس کے گال پر نرمی سے ہاتھ رکھے کہا، آئی پرومس ڈیٹ آئی ول نیور لیو دا روم وداؤٹ یور پرمیشن۔ پر پلیز آپ دوبارہ ایسے والے شیان نہ بنیے گا، ہمیں بہت ڈر لگتا ہے آپ سے۔ آئی ایم سوری اینڈ سو سوری۔ وہ ایک بار پھر سختی سے اسے اپنے اندر بھینچ گیا۔ کچھ دیر طویل خاموشی رہی، وہ اسے یوں ہی خود میں بھینچے کھڑا رہا۔ اچھا تو تم میرے لیے کچن میں کھانا بنانے آئی تھی؟ شیان نے بات کا رخ دوسری جانب موڑا اور اسے خود سے الگ کرتے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ جی اچھا، تو کیا بنانے لگی تھی؟ اہم میرا مطلب ہے کہ تمہیں کھانا بنانا آتا ہے کیا؟ شیان نے لب بھینچے اپنی گہری مسکراہٹ پر قابو پایا۔ وہ تو ہم بھول ہی گئے تھے۔ ارے زوجہ شیان، ایک تو یہ بات پہ تمہاری لڑکھڑاتی زبان آپ کو غصہ دلاتی ہے؟ نہیں، دیوانہ بناتی ہے۔ شیان نے اس کی گردن پہ بکھرے بالوں میں چہرہ چھپاتے کہا۔ وہ ہمیں کچھ کہنا ہے۔ آروش اس کے باہوں کے حصار میں مچلتے اسے خود سے دور کرنے کی مساحت کی۔ سن رہا ہوں، بولو۔ وہ اسے اپنے مزید قریب سے قریب تر کر گیا۔ آپ تھوڑا دور ہو کے سنیں گے تو بہتر ہوگا۔ ارے سو جائے شیان، کیا بات کرتی ہو تم بھی بلا۔ شیان اپنے عروج سے دور ہو سکتا ہے؟ اس کی گردن پر اپنے لب رکھ چکا تھا۔ ہمیں چینج کرنا ہے، ان کپڑوں سے پیٹرول کی اسمیل آ رہی ہے۔ میرے پہن لو، کبرڈ میں رکھے ہیں، باقی میں تمہارے سائز کی شام کو لے آؤں گا۔ وہ کندھے سے اس کی شرٹ سرکاتے جا بجا اس کے گردن اور کندھے پر اپنے پیار کا لمس چھوڑ رہا تھا۔ جی آپ دور ہٹیں گے تو ہم پہنیں گے۔ اب یہاں کھڑے کھڑے کیسے پہنیں؟ میں کس لیے ہوں؟ اس کو اپنی مضبوط باہوں میں بڑے شیان کی گستاخیاں بڑھتی جا رہی تھی۔ کھانا بنانے کے لیے، اب چھوڑے ہمیں۔ وہ اپنی کمر سے اس کے دونوں ہاتھ ہٹاتے روم کے چانے پڑنے لگی۔ جب شیان کو یاد آیا کہ اس کی کبر میں صرف بلیک کلر کے کپڑے ہیں، جن میں سے کچھ لوز شرٹس اور ٹراؤزر، 3 پیس سوٹ یا پینٹ شرٹس وغیرہ ہے۔ خوش کل کو ترک کرتے وہ فوراً اس کے سامنے آیا۔ تم اندر نہیں جا سکتی۔ کیوں؟ وہ تم میرے کپڑے نہیں پہنو گی۔ پر کیوں؟ ابھی آپ نے ہی تو کہا نا کہ جاؤ میرے کپڑے پہن لو۔ تو اب کیوں ایسا بول رہے ہیں؟ دیکھو لٹل، اس نے دروازہ کھول کر آروش کو راستہ دیا۔ میں بی کبرڈ میں وائٹ کلر کا ٹراؤزر شرٹ ہو، فریش ہو کر وہ پہن لینا، تب تک میں ناشتہ بناتا ہوں۔ نرمی سے اس کے گال کو چومتے وہ کچن کی طرف چلا گیا۔ وہ راستہ ملنے پر فوراً سے پہلے کمرے میں داخل ہوئی اور واش روم میں سے گھس گئی۔ واش روم کا دروازہ بند کیا، اس نے گہرے گہرے سانس لی اور ہلکا تر کرتے ہوئے اپنے ماتھے پہ پسینہ صاف کیا۔ تھوڑی دیر بعد خود کو سیاہ ٹاول میں لپیٹے اس نے واش روم کا تھوڑا سا دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ وہاں کوئی نہیں تھا۔ نچلے لب کو دانتوں تلے دبائے وہ باہر نکلی، کیونکہ اندر جانے سے پہلے وہ کپڑے لے جانا بھول گئی تھی۔ اس نے کپبورڈ کھول کر ایک سوٹ کا جائزہ لیا۔ ہر سوٹ سیاہ رنگ کا تھا۔ یہاں تو کوئی بھی وائٹ کلر کا ٹراؤزر شرٹ نہیں، سب بلیک کلر کے ہی ہیں۔ مگر انہوں نے تو کہا تھا کہ ہے۔ آئی تھنک ہمیں ایک بار پھر سے چیک کرنا چاہیے۔ اس نے ایک بار پھر پوری کپبورڈ کے کپڑوں کا جائزہ لیا، لیکن وہاں کوئی بھی وائٹ کلر کا ٹراؤزر شرٹ نہیں تھا۔ تو کیا ہمیں ان سے پوچھنا چاہیے؟ نہیں، ہم ایسی حالت میں ان سے کہاں پوچھیں گے۔ ایسا کرتے ہیں کہ انہیں میں سے کوئی پہن لیتے ہیں۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے ایک بلیک کلر کا ٹراؤزر شرٹ لیا اور دوبارہ واش روم میں گھس گئی۔ تھوڑی دیر بعد واش روم سے باہر نکلی اور شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر اپنا جائزہ لینے لگی۔ وہ شرٹ اس سے بہت لوز تھی، اس کی ہتھیلیاں اس میں مکمل چھپ چکی تھی۔ قد چھوٹا ہونے کی وجہ سے ٹراؤزر بھی کافی بڑا تھا، اس لیے اس نے اسے نیچے سے فولڈ کر رکھا تھا۔ شرٹ لوز ہونے کی وجہ سے بار بار کندھے سے سرک رہی تھی، جسے وہ دونوں ہاتھوں سے پکڑتے اوپر کر رہی تھی۔ ہیئر ڈرائر سے اس نے اپنے بال خشک کیے اور انہیں سلجھایا۔ بہت جلدی لمبے ہو جایا کرتے تھے اس کے بال، اس لیے وہ ہوتے ہوئے ایک بار ضرور انہیں اپنی گرینڈ ماں سے کٹوایا کرتی تھی۔ بہت مشکل سے اس نے اپنے بال سلجھائے۔ اس نے بالوں کو 2 حصوں میں تقسیم کی، اپنے کندھوں سے آگے کی طرف پھیلایا اور بڑی ناگواری سے انہیں دیکھا، جو بڑھ کر اس کے گھٹنوں تک آ چکے تھے۔
اس نے ڈراٹ سے کینچی ڈھونڈی مگر اسے نہیں ملی۔ آروش آ جاؤ باہر، اور کتنی دیر لگاؤ گی؟ اس نے ڈرار کو فوراً سے بند کیا اور باہر نکلی۔ وہ ابھی بھی کچن میں ہی تھا۔ ناشتے کے ٹیبل پر نظر ڈالتے وہ فوراً کچن کی طرف بھاگی۔ اس نے اسے دوسری آواز لگانے کا موقع نہیں دیا اور کچن میں حاضر ہوئی۔ وہ ٹرے میں رکھے 2 گلاسوں میں جوس ڈال رہا تھا۔ میں نے ایزابیل کو کال کر دی ہے، وہ تمہارے لیے کچھ کپڑے لے آئے گی۔ میں یہ کام خود کرتا، پر مجھے فی الحال ایک بہت ہی ضروری کام سے جانا ہے۔ بس تم جلدی سے ناشتہ کرو اور پھر میں چاہوں میں تھوڑی دیر تک واپس آ جاؤں گا۔ تم پریشان نہ ہونا۔ وہ اس کی موجودگی کو بانپ چکا تھا۔ آروش نے اس کی پشت کو دیکھا، وہ کیسے تیزی سے کچن میں ہاتھ چلا رہا تھا۔ خود پر آروش کی نظروں کی تپش محسوس کرتے وہ پیچھے پلٹا۔ سینے میں دھڑکتا دل پسلیوں سے جا ٹکرایا۔ وہ سامنے اس کا سیاہ ٹراؤزر شرٹ پہنے کھڑی تھی، جس کی شرٹ کو وہ کندھوں سے پکڑے بار بار نیچے سرکنے سے روک رہی تھی۔ ہلکے سے نم بال جو اس کے گھٹنوں تک آ رہے تھے، سفید رنگت جو سیاہ رنگ پہننے سے صاف واضح ہو رہی تھی، سرمائی آنکھیں اتنی شفاف جن میں وہ اپنا آپ دیکھ سکتا تھا، اور تھوڑی میں نمودار ہونے والی ہلکی سی لائن۔ وہ قدم قدم چلتے اس کے پاس آیا۔ شیان نے اس کا سرتا پیر بغور جائزہ لیا۔ لرزتے لب، کپکپاتا وجود اور بکھری بکھری سانسیں اور سراپا عشق بنی وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اسے اس حالت میں دیکھ شیان اپنا ضبط کھونے لگا تھا۔ آروش نے اس کی نظروں سے نروس ہوتے اس کے دونوں ہاتھوں میں پکڑے جوس کے گلاس کی طرف دیکھا اور ایک گلاس پکڑ لیا۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ یہ نہ پہننا۔ شیان نے اس کے کندھے سے سرکتی شرٹ کو ذرا اوپر کھینچتے سیدھا کیا۔ وہ آپ نے کہا تھا اس میں وائٹ کلر وہ نہیں تھی۔ ہم نے کتنی بار دیکھا پر نہیں ملی، اس لیے ہمیں یہ پہننا پڑا۔ اسے لگا شاید وہ غصے میں ہے۔ آئی ایم سوری، آئی ول واش اٹ۔ میں نے یہ تو نہیں کہا۔ وہ اس کے قدم اور نزدیک آیا۔ تمہارے ہونٹ بہت سافٹ ہیں۔ آپ کے بھی وہ گھبراہٹ میں وہ بول کے جو اسے نہیں بولنا چاہیے تھا۔ اوہ ریئلی؟ ہاں ویسے بھی تمہیں تو اب ایکسپیرینس ہو چکا ہوگا۔ شیان نے اپنے انگوٹھے سے اس کے ہونٹ پہ ٹھہرے جوس کے قطرے کو صاف کیا۔ شیان پلیز۔ وہ اس کی حرکت پر گھبرا گئی۔ شیان نے اس کے کمر پہ ہاتھ رکھ کے اسے مزید اپنے نزدیک کیا۔ شیان رکے پلیز، کوشش کر رہا ہوں، تم بھی کر سکتی ہو روکنے کی۔ وہ اس کی گردن پر جا بجا اپنی محبت کا لمس چھوڑتے اس کے کان کے قریب مدہم سرگوشی کرتے بولا۔ شیان آپ کو کہیں جانا تھا نا، تو جائیں، آپ لیٹ ہو رہے ہوں گے۔ وہ منت پڑے لہجے میں بولی۔ پر اب نہیں جانا۔ وہ جوس کا گلاس ٹیبل پہ رکھتے اس کی گردن میں منہ چھپا گیا۔ کیوں نہیں جانا؟ آروش نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھے اسے خود سے دور کرنا چاہا، مگر اس سے مزید اپنے نزدیک کر گیا۔ بیکاز آئی لو یو سو مچ۔ وہ اس کی گردن اور کندھے پر جا بجا اپنی محبت کا لمس چھوڑتے اسے محسوس کرنے میں مصروف تھا۔ شیان ہمیں آپ سے کچھ کہنا ہے۔ میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، سچ میں بہت زیادہ، اتنا کہ میں خود نہیں جانتا۔ تم سامنے ہوتی ہو تو خود پہ اختیار کھو دیتا ہوں میں۔ شیان ہمیں ایک ضروری بات کرنی ہے۔ آئی لو یو سو مچ آروش۔ اب وہ اس کی سن کہاں رہا تھا، یا شاید سن رہا تھا مگر اگنور کر رہا تھا۔ اس نے ہاتھوں کے پیالوں میں اس کا چہرہ لیا اور اس کے لرزتے ہونٹوں کو انگوٹھے سے سہلایا۔ شیان آپ سن رہے ہیں نا؟ وہ اپنے نچلے لب کو سختی سے دانتوں تلے کچل گئی۔ ہے ڈونٹ ڈو دس۔ شیان نے انگوٹھے کی مدد سے اس کے نرم ہونٹ کو دانتوں سے آزاد کروایا اور اس کے ہونٹوں پر چھکا۔ اس کے گلابی ہونٹوں کو نرمی سے اپنی دسترس میں لے چکا تھا۔ اسے اپنے ہونٹوں پہ چھکا دیکھ آروش کی حیرت سے اپنی آنکھیں پھیلی اور ہاتھ میں پکڑا جوس کا گلاس نیچے گر گیا۔ وہ آج پھر اس کی سفید گردن کو لمبے ناخنوں سے زخمی کر چکی تھی۔ شیان نے نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چھوڑے سے بازو کے حصار میں اٹھایا۔ شیان ہماری بات سنیں۔ شیان آپ سن رہے ہیں نا؟ اس کی ہر بات کو اگنور کرتا وہ کمرے میں داخل ہوا اور دروازہ بند کیا۔ شیان ہماری بات سنیں۔ وہ اسے بیڈ پر لٹاتے خود بھی اس پر چکا تھا۔ نہیں، آج تم صرف مجھے سنو، صرف مجھے دیکھو، صرف مجھے محسوس کرو۔ اس کے چہرے کے ایک گوش کو نرمی سے چومتے اس کی گردن پر اپنی محبت کے رنگ بکھیر رہا تھا۔ شیان پلیز دور ہٹے، ہمیں سانس نہیں آ رہا۔ وہ اس کے توانا وجود کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شیان نے کروٹ بدلی اور اسے اپنے اوپر کیا۔ اب ٹھیک ہے نا؟ نہیں، ہمیں بھوک لگی ہے۔ وہ اس کے بالوں کے لیٹ کو اپنی انگلیوں میں لپیٹے ان کی خوشبو اپنے اندر اتار رہا تھا۔ آروش کے سارے بال اس کے چہرے پہ بکھرے تھے اور کچھ شیان کی کمر کے نیچے تھے۔ وہ موقع ملتے ہی ایک بار پھر اس کی گردن میں چہرہ چھپا گیا۔ شیان ہماری ہارٹ بیٹ بہت تیز ہے، پلیز رک جائیں۔ آئی لو یو سو مچ لٹل گرل۔ شیان پلیز رک جائیں، ہمیں سانس نہیں آ رہا۔ میں کوشش کرتا ہوں بحال کرنے کی۔ وہ ایک بار پھر اس کے نرم ہونٹوں کو اپنی دسترس میں لے چکا تھا۔ گستاخیاں بڑھتی گئی اور وہ کروٹ بدلے ایک بار پھر اس پر جھکا۔ شیان پلیز ہمیں۔ شیان نے اس کی لرزتی آواز پر اس کی گردن سے چہرہ نکالے اپنی سب آنکھوں کو اس کی آنکھوں میں گارا۔ شیان پلیز رک جائیں۔ اس کا چہرہ خفت سے سرخ ہوا تھا۔ نرمی سے اپنا ہاتھ اس کے گال پہ رکھے اسے منانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شیان کو اس پر ترس آیا اور وہ اس سے دور ہوا، پر مسکراہٹ مزید گہری ہوئی تھی۔ چلو مجھے ناشتہ کروا دو اس سے پہلے کہ میں تمہیں کھا جاؤں۔ وہ روم سے باہر نکل گیا۔ سانسوں پہ قابو پائے آروش بھی روم سے باہر نکلی۔
शियान ने अपने हाथ से उसे नाश्ता करवाया था। उसने नाश्ता करते वक्त एक बार भी उसकी तरफ नहीं देखा। चलो मुझे एक किस दो ताकि मैं चाहूँ। उसकी अचानक फरमाइश पर वो खुद में सिमटी। हम? क्या तुम्हारे अलावा यहाँ और भी कोई है? पर वो हम, क्या तुम चाहती हो कि मैं यहीं रुका रहूँ? तुम्हारे पास, बहुत पास। वो आखिरी लफ्ज़ों पे जोर देते बोला। नहीं। वो उसका हाथ पकड़ दरवाजे तक लाया और ज़रा नीचे को झुका। चलो फिर किस दो। वो सांसें रोके थोड़ा ऊपर हुई। नरमी से होंठ उसके होंठ के नीचे तिल पर रख दिए। दोनों गालों में डिंपल नुमाया हुए। वो बेख्तियार अपनी उंगली उसके गाल के गले पर रख गई। तुम चाहो तो यहाँ भी कर सकती हो, वैसे भी तुम्हारे ही तो हैं। वो एक आंख मक करते बोला तो अरुष फौरन से इससे दूर हुई। आप कब आएंगे? तुम कहो तो यहीं रुक जाऊँ। शियान उसे दीवार से पिन किया, तेरी दीवार से टिकाए कहा। नहीं, आप जाएं। तुम्हें पता है महबूब का जूठा खाने से मोहब्बत बढ़ती है। वो मैं ये सोच रहा था कि अगर पूरा का पूरा महबूब ही खा लिया जाए तो। इसने अरुष के गर्दन पर वाक़या होने वाले तिल पर नरमी से डांट करे। जाए ना, लेट हो जाएंगे। जा रहा हूँ, पर मैंने जो समझाया है उस पर अमल करोगी ना? गुड गर्ल। इसाबेल के पास इस फ्लैट की डुप्लीकेट चाबी है। वो आई तो दरवाज़ा खोल लेगी। दरवाजे पर चाहे जितनी भी दस्तक हो, तुम्हें दरवाज़ा नहीं खोलोगी। आरुष ने उसकी आंखों में देख के सर इस बात में हिलाया। गुड गर्ल। वो उसका गाल चूमते हुए दरवाज़ा लॉक करते बाहर निकल गया।